नमस्कार, आपले बुलढाणा समाचारमध्ये स्वागत आहे। जमात-ए इस्लामी हिंद बुलढाणा यांची एक दिवसीय जिल्हा बैठक यशस्वी। नशामुक्त, व्याजमुक्त आदर्श विवाहाचा अवलंब करा। मोहम्मद अझरुद्दीन। जमात-ए इस्लामी हिंद बुलढाणा जिल्ह्याचा एक दिवसीय जिल्हा मेळावा तुम्ही आस्तिक असेल तर अभिमान वाटेल या शीर्षकाखाली ईदगाह मैदान जुनागाव येथील आज रविवार 22 जानेवारी रोजी सकाळी 10 ते संध्याकाळी 5 या कालावधीत विद्वान व देशातील विचारवंत आणि नेत्यांना आमंत्रित करण्यात आले होते। कार्यक्रमाला संबोधित करताना जमात-ए इस्लामी हिंदचे प्रवक्ते प्राध्यापक वाजिद अली खान, शेख मतीन, डॉक्टर यासीन शेख, हाफिज मुजाहिद, गजाला मॅडम, जोहरा मॅडम, फजील अरशद, मुफ्ती जमीर, मुफ्ती अबू शाह आदींनी संबोधित केले। हाफिज मुजाहिद कुरेशी यांनी तिलावत कुराण सादर केले। जमात-ए इस्लामीचे जिल्हा अध्यक्ष डॉक्टर यासीन शेख यांनी उद्घाटनावर भाषण केले। मोहम्मद अझरुद्दीन यांनी परिस्थितीचे गांभीर्य आणि कुराण सुन्नीचे मार्गदर्शन विषयावर भाषण सादर केले, ज्यामध्ये स्पेन आणि तिथल्या इस्लामच्या विरोधात बंदी अशा परिस्थितीत महिलांना कुराण आणि मुलांच्या हृदयात विश्वास कसा जोपासला आणि तरुणांच्या शिक्षण आणि प्रशिक्षणावर विशेष लक्ष देण्याची गरज व्यक्त केली। त्यानंतर श्रीमती जोहरा जबीन यांनी पती पत्नी या उपशीर्षकाखाली इस्लामिक समाजातील आमची भूमिका या शीर्षकाखाली चर्चेला संबोधित केले। कुमारी गजाला यांनी शिक्षिका या पदवीधर प्रकाश टाकला। त्या म्हणाल्या की अध्यापन हे नाजूक काम असून जबाबदारी हे सर्वात महत्त्वाचे व पवित्र कर्तव्य आहे। शिक्षणाद्वारे पिढ्यांचे प्रशिक्षण, शुद्धीकरण, परिष्करण आणि सभ्यता आणि संस्कृतीचे हस्तांतरण, प्रेरक विचार आणि विचार पिढ्यांच्यापर्यंत पोचविणे होय। शिक्षकांना प्रोत्साहन देताना ते म्हणाले, अध्यापन हा विश्वास आहे। विश्वास हा श्रद्धेचा भाग आहे, जो प्रामाणिकपणे पार पाडणे ही शिक्षकाची जबाबदारी आहे। मुफ्ती जमीर सिराजी यांनी हदीसचा हवाला देताना इस्लामी समाजात व्यापारी म्हणून आपली भूमिका काय असावी यावर प्रकाश टाकला आणि सांगितले की व्यापाऱ्यांच्यासाठी 2 गुण महत्त्वाचे आहेत, सत्य आणि विश्वासार्हता। या गोष्टींचा अभाव आहे। इस्लामिक समाजातील राजकीय व सामाजिक नेत्याची जबाबदारी काय या विषयावर डॉक्टर शाकीर म्हणाले की जे राजकारणात सहभागी आहेत किंवा होत नाहीत त्यांना हक्कापासून वंचित ठेवले जाते। मुस्लिम नेतृत्वाखाली सुशिक्षित तरुणांना सरकारने अटक केली आहे। कार्यक्रमात जिल्हाभरातील पुरुष सहित हजारो महिलांची उपस्थिती होती। बुलढाणा समाचारचे कॅमेरासमोर कार्यक्रमाचे उद्देश काय होते, वाजिद अली खान नाशिक आणि मोहम्मद अझरुद्दीन साहब यांनी आपले विचार मांडले। क्या मकसद है इसका बताइए। जमात-ए इस्लामी हिंद रियासत महाराष्ट्र में सारे महाराष्ट्र में ज़िले इज्तिमात का सिलसिला शुरू किया और इसमें जो उन्वान दिया गया कि वअंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, तुम ही सर बुलंद रहोगे अगर तुम मोमिन हो। तो इसके ज़रिए महाराष्ट्र के 101.5 करोड़ मुसलमान और बिल्कुल सब बुल्ढाना ज़िले के कई लाख मुसलमानों को ये तवज्जो दिलाना है कि ना गम करना चाहिए और ना हुस्न करना चाहिए, कमज़ोरी दिखाना चाहिए, बल्कि ईमान के क़ुव्वत के हवाले से काम करना चाहिए। फिर जमात इस्लामी बहुत वाज़ेह मकसद रखती है कि मुसलमानों को सिर्फ महाराष्ट्र के 1.5 करोड़ मुसलमान ही नहीं बल्कि 11 करोड़ जो हमारे मानवता के भाई हैं, बहुजन समाज के भाई बहन हैं, सब के बारे में काम करना है। और जमात इस्लामी ने इस पर तवज्जो दी कि वे एक मुस्लिम टीचर, एक मुस्लिम वालिदैन, एक मुस्लिम ताजिर, हमारे आलिम और हमारे सियासी रहनुमा, उनको कैसा होना चाहिए अपने 11.5 करोड़ की खिदमत के बारे में, सेवा के बारे में, उनके हुकूक के बारे में, उनके राइट्स के बारे में कैसा किरदार, कैसा चरित्र उनका होना चाहिए,
تو یہ بات بھی ایسے اجتماعات کے موقع سے یہ عالمی سطح پر ہے یا ضلع؟ نہیں، یہ ضلعی سطح پر ہر ضلع کے الگ الگ رکھے گئے اور ہر ضلع میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جمع ہو رہے ہیں، تو اس میں ٹرانسپورٹیشن میں بھی آسانی ہوتی، سننے سمجھنے میں بھی آسانی ہوتی، اس کے پورے اسٹیٹ میں یہ چل رہے ہیں۔ کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں؟ ہم یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ مسلمان جو 1.5 کروڑ مسلمان ہیں مہاراشٹر کے اور ہر ضلع کے جو کئی لاکھ مسلمان ہیں، ان کو قرآن سے مضبوط تعلق رکھنا چاہیے، ان کو رحمت عالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے گہرا تعلق رکھنا چاہیے، حدیث اور سیرت، اور ایک مضبوط اجتماعیت بن کر کام کرنا چاہیے، اور بھی جو مسلمانوں کی اجتماعیت ہے ان سے تعاون، ان کی خیر خواہی، ان کے ساتھ بھلائی کے کام کرتے ہم کو آگے بڑھتے رہنا چاہیے، اور اپنے بیوی بچوں کی، اپنے گھر والوں کی اور اپنے پورے مہاراشٹر کے سماج کی بھلائی کے لیے خوبی لیکن جان مال وقت صلاحیت قربان کرنا چاہیے۔ یہ چیزیں جماعت اسلامی کے لیے، جماعت اسلامی اس لیے لوگوں کو تیار کروا رہی ہے۔ کیا مقصد ہے اس کو بتائیے اجتماع؟ یہ اجتماع دراصل مسلم معاشرے کے اپلفٹمنٹ کے لیے اور ان کو پورے سماج کے سامنے ایک رول ماڈل کے طور پر پیش کرنے کے لیے ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہمارے بھارتیہ سماج میں بہت ساری برائیاں ہیں، گندگی عام ہے، رشوت اور کرپشن کے ایشوز ہیں، جہیز کی کلچر کی وجہ سے شادیاں مشکل ہو گئی ہیں، جس کی وجہ سے گھریلو زندگی بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گئی ہے۔ یہ اور اس طرح کے بہت سارے مسائل ہیں جس کی وجہ سے اس وقت سماج پریشان ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس کے حوالے سے مسلم معاشرے کو اس سلسلے میں سینسٹیو بنایا جائے، ان کے اندر بیداری لا کر مسلم معاشرے کو ایک رول ماڈل کے طور پر پیش کیا جائے اور پورے سماج کو اس بات کی دعوت دی جائے کہ ایک اچھا پاکیزہ اور اخلاق پر مبنی معاشرہ وہ قائم کرے۔ اسی میسیج کو عام کرنے کے لیے آج کا یہ اجتماع منعقد کیا گیا ہے۔ غیر مسلم بھائیوں کو میسیج دیں گے؟ ہم اپنے غیر مسلم بھائیوں کو یہ میسیج دینا چاہیں گے کہ سب سے پہلے تو اس وقت ملک میں جو نفرت عام کی گئی ہے وہ یہ سمجھیں کہ مذہب انسانوں کو جوڑنے والی چیز ہے، مذہب انسانوں کو توڑتا نہیں ہے بلکہ لوگوں کو ایک دوسرے سے قریب کرتا ہے۔ تو اس وقت ملک میں نفرت کی بجائے محبت کو عام کرنے کی ضرورت ہے، مذہب کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور ایک اللہ کی بندگی، ایک ایشورواد کی طرف ہم تمام انسانوں کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ اس بات کو سمجھیں کہ ان کا پیدا کرنے والا، ان کا خالق اور مالک ایک ہی ہے، اسی ایک اللہ کی، ایک ایشور کی ان کو عبادت کرنی چاہیے، اور اس ایک ایشور نے قرآن کی شکل میں جو پیغام، جو زندگی گزارنے کا پورا طریقہ دیا ہے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔